औरों का है पयाम और मेरा पयाम और है। मुहतरम नाज़रीन सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल मेरा पयाम और है में खुश आमदीद। मुहतरम नाज़रीन, आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही मालूमाती होने वाली है, क्योंकि रबीउल आखिर का महीना शुरू हो चुका है और ये महीना जिस हस्ती की जानिब, जिस ज़ात की तरफ मंसूब है, हर मुसलमान उनकी ज़ात से वाकिफ़ है, बाखबर है और सुन्नी का बच्चा बच्चा उनको जानता और पहचानता है। तो चूँकि इस महीने में हर शख्स अपनी इल्मी बिसात के मुताबिक, अपनी हैसियत के मुताबिक, अपनी सलाहियत और अपनी इस्तिअदाद के मुताबिक उस बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करता है। अपनी अक़ीदत, अपनी उल्फत, अपनी महब्बत, अपने लगाव, अपनी चाहत और अपनी निस्बत, अपने ताल्लुक़ का नजराना उस बारगाह में पेश करता है। तो मैं भी चूँकि उस बारगाह का एक अदना सा ग़ुलाम हूँ, एक छोटा मामूली भिखारी हूँ, तो मैं भी इस वीडियो के ज़रिए उस बारगाह में अपनी अक़ीदत का, अपनी महब्बत का, अपनी उल्फत का, अपनी चाहत का, अपने ताल्लुक़ का, अपने लगाव का, अपनी निस्बत का मैं उस बारगाह में इस वीडियो के ज़रिए नजराना पेश करना चाह रहा हूँ और कर रहा हूँ। मुहतरम नाज़रीन, यह महीना जिस ज़ात की तरफ मंसूब है उसे दुनिया महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, पीर लासानी, गौसे समदानी, पीरान पीर, रोशन ज़मीर, सैयदुना व मुर्शिदुना व मौलाना सैयदुना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से जानती और पहचानती है। मुहतरम नाज़रीन, इस वीडियो में हम हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हयात मुबारका के 50 सवालात और उनके जवाबात क्विज़ की शक्ल में आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे, ताकि ये इफ़हाम व तफ़हीम में, समझने में और याद रखने में आसानी हो। ये अंदाज़ याद रखने के लिए कोई भी चीज़ बड़ा ही प्यारा अंदाज़ है। तो क्विज़ की शक्ल में 50 सवालात हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी के हवाले से और उसके जवाबात मुख्तसरन हम इस वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक वजाहत मुनासिब समझता हूँ कि जो लोग पढ़ना जानते हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि आप ये वीडियो पर ही मुनहसिर न रहें, अपने इल्म को इस वीडियो तक ही महदूद न रखें, बल्कि आपसे गुजारिश है कि आप किताबों का मुताला करें और उनसे कीमती हीरे जवाहरात अख़ज़ करें। लेकिन जो लोग नहीं पढ़ना जानते हैं, यह वीडियो उनके लिए है। लेकिन उनसे गुजारिश करूँगा कि अगर आपके पास वक्त है तो पढ़ना सीखें, पढ़ना सीखें। मैं आपसे एक और दरख्वास्त करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। 11वीं शरीफ आने से पहले हर आशिक़ाने गौसे आज़म, हर सुन्नी अवाम मुसलमान बच्चे तक ये वीडियो पहुँचनी चाहिए, ताकि हर सुन्नी अवाम, सुन्नी बच्चे और सुन्नी मुसलमान को गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी के हवाले से मालूमात हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम बताएं। जवाब, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। सवाल नंबर 2, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की विलादत कब और कहाँ हुई। जवाब, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की विलादत 1 रमज़ान 470 हिजरी शहर जिलान, जो ईरान का एक शहर है, वहाँ हुई। सवाल नंबर 3, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कितनी ज़ौजा थीं। जवाब, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की 4 बीवियाँ थी। सवाल नंबर 4, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कितने साल तक इशा के वज़ू से फजर की नमाज अदा की। जवाब, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने 40 साल तक इशा के वज़ू से फजर की नमाज अदा की। सवाल नंबर 5, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कितने साल तक रात भर में, एक रात में पूरा कुरान शरीफ ख़त्म किया। 15 साल तक रात भर में पूरा कुरान शरीफ ख़त्म किया। सवाल नंबर 6, सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
کتنی مرتبہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے منہ میں اپنا لعاب دہن ڈالا؟ جواب، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 مرتبہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے منہ میں اپنا لعاب دہن ڈالا۔ سوال نمبر 7، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنے سال تک مخلوق کو یعنی اللہ کے بندوں کو وعظ و نصیحت فرمائی؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے 40 سال تک اللہ کے بندوں کو مخلوق کو وعظ و نصیحت فرمائی۔ سوال نمبر 8، جب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جیلان سے بغداد شریف علم حاصل کرنے جا رہے تھے، آپ کی والدہ محترمہ نے آپ کو کس چیز کی وصیت کی؟ جواب، جب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جیلان سے بغداد شریف علم حاصل کرنے جا رہے تھے تو آپ کی والدہ محترمہ نے آپ کو ہمیشہ سچ بولنے کی وصیت فرمائی۔ سوال نمبر 9، 4 مشہور اقطاب کے نام بتائیں؟ جواب، 4 مشہور اقطاب یہ ہیں: نمبر 1 سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر 2 سیدنا احمد کبیر رفاعی رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر 3 سیدنا احمد بدوی رضی اللہ تعالی عنہ، اور نمبر 4 سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال نمبر 10، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی کتنی اولاد ہوئی اور ان میں کتنے لڑکے اور کتنی لڑکیاں تھیں؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی کل 49 اولادیں ہوئیں، جن میں 20 لڑکے اور 29 لڑکیاں تھیں۔ سوال نمبر 11، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال کہاں اور کس ہجری میں ہوا؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال بغداد شریف میں 593 ہجری میں ہوا۔ سوال نمبر 12، سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار شریف بغداد شریف میں ہے۔ سوال نمبر 13، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے پیر و مرشد کا نام کیا ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے پیر و مرشد کا نام عارف باللہ شیخ ابو سعید مبارک مخزومی رضی اللہ عنہ ہے۔ سوال نمبر 14، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے پیر و مرشد کا مزار شریف کہاں ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے پیر و مرشد مزار شریف بغداد شریف میں ہے۔ سوال نمبر 15، سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ چاروں مذاہب حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی میں کس کی پیروی کرتے تھے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حنبلی مذہب کی پیروی کرتے تھے۔ یہ مذہب حضرت امام احمد بن حنبل کی طرف منسوب ہے۔ سوال نمبر 16، جس وقت سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردن پر ہے، اس وقت کس ولی نے کہا تھا کہ آپ کا قدم میرے سر اور آنکھوں پر ہے؟ جواب، سلطان الہند عطائے رسول سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال نمبر 17، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے عربی میں 3 شعر لکھے ہیں جس میں 40 کاف ہیں، جس کو پڑھنے سے پریشانی و مصیبت دور ہوتی ہے، اس کا نام کیا ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے عربی میں 3 شعر لکھے ہیں جس میں 40 کاف ہیں، جس کو پڑھنے سے پریشانی و مصیبت دور ہوتی ہے، اس کا نام چہل کاف شریف ہے۔ سوال نمبر 18، سارے ولیوں کا سردار کس ولی کو کہا جاتا ہے؟ جواب، سارے ولیوں کا سردار سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 19، قادری سلسلہ کس بزرگ کی طرف منسوب ہوتا ہے؟ جواب، قادری سلسلہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف منسوب ہوتا ہے۔ سوال نمبر 20، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام کیا ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام سید ابو صالح موسیٰ جنگی رحمت اللہ علیہ ہے۔ سوال نمبر 21، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے والدہ کا نام کیا ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے والدہ کا نام ام الخیر فاطمہ ہے۔ سوال نمبر 22، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے نانا کا نام کیا ہے؟ جواب، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے نانا کا نام حضرت عبداللہ صومعی رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ سوال نمبر 23، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کس خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟
जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सय्यद खानदान सय्यद घराने से थे। सवाल नंबर 24 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हसनी हुसैनी सय्यद क्यों कहा जाता है? जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हसनी हुसैनी सय्यद इसलिए कहा जाता है क्योंकि वालिद की तरफ से आपका नसब हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक पहुँचता है और वालदा की तरफ से आपका नसब हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक पहुँचता है, इसलिए आपको हसनी हुसैनी सय्यद कहा जाता है। सवाल नंबर 25 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास इंसानों के अलावा तालीम और तरबियत हासिल करने के लिए कौन आया करते थे? जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास इंसानों के अलावा तालीम और तरबियत हासिल करने के लिए जिन्नात और रिजालुल गैब आया करते थे। सवाल नंबर 26 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कितने साल की उम्र में बगदाद शरीफ इल्म हासिल करने के लिए तशरीफ ले गए? जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 18 साल की उम्र में इल्म हासिल करने के लिए बगदाद शरीफ तशरीफ ले गए। सवाल नंबर 27 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो मशहूर है कि आप जब पैदा हुए तो रमज़ान शरीफ में दूध नहीं पीते थे, क्या ये कौल और क्या ये बात सही है? जवाब हाँ, जो सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में मशहूर है कि आप जब पैदा हुए तो दूध नहीं पीते थे, बिल्कुल सही है। सवाल नंबर 28 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कितने साल तक बगदाद में दाखिल होने से रोके रखा? जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने 7 साल तक बगदाद में दाखिल होने से रोके रखा। सवाल नंबर 29 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इराक के जंगलों में कितने साल तक फिरते रहे? जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 25 साल तक इराक के जंगलों में फिरते रहे। सवाल नंबर 30 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो ये कहा जाता है कि आपने फरमाया कि मेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा, क्या यह कौल सही है? जवाब हाँ, आपने फरमाया कि क़यामत तक होने वाले मुरीदों के बारे में जमानत लेता हूँ कि मेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। सवाल नंबर 31 क्या सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने मुरीद के बारे में कहा है मैं शफाअत कराऊंगा और उनके बताए हुए रास्ते पर चले? जवाब हाँ, सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया मैं अपने मुरीद की शफाअत कराऊंगा अगर मुरीद उनके बताए हुए रास्ते पर चलेगा। सवाल नंबर 32 क्या सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये फरमाया कि अगर मशरिक में मेरे मुरीद का सत्र खुल जाए और मैं मगरिब में हूँगा और वो मुझे पुकारे तो मैं वहीं से उसकी सत्र पोशी करूँगा? जवाब हाँ, सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर मशरिक में मेरे मुरीद का सत्र खुल जाए और मैं मगरिब में हूँगा, अगर वो मुझे पुकारे तो मैं वहीं से उसकी सत्र पोशी करूँगा। सवाल नंबर 33 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कितने उलूम में तकरीर फरमाया करते थे? जवाब सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 13 उलूम में तकरीर फरमाया करते थे। सुबहान अल्लाह। सवाल नंबर 34 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो ये मशहूर है कि आपने मुर्गी की हड्डियां जमा करके जिंदा कर दिया, क्या ये सही है? जवाब हाँ, बिल्कुल सही है। सवाल नंबर 35 सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मशहूर है कि आप जिसकी विलायत चाहते छीन लिया करते थे अगर कोई आपकी बेअदबी करता, क्या ये रिवायत सही है? जवाब हाँ, सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिसकी विलायत चाहते छीन लिया करते थे। सवाल नंबर 36 जिस वक्त सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कदमी हादा अला रक़बती कुल वलीउल्लाह, उस वक्त रुए जमीन के कितने अल्लाह के वलियों ने अपनी अपनी गर्दनें झुकाई? जवाब जिस वक्त सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मेरा ये कदम तमाम वलियों की गर्दन पर है, उस वक्त रुए जमीन के 313 वलियों ने अपनी अपनी गर्दनें झुका दी। सवाल नंबर 37 गर्दन झुकाने वालों में हरमैन शरीफैन के कितने वली थे? जवाब गर्दन झुकाने वालों में हरमैन शरीफैन के 17 वली थे। सवाल नंबर 38 गर्दन झुकाने वालों में इराक के कितने वली थे? जवाब गर्दन झुकाने वालों में इराक के 60 वली थे। सवाल नंबर 39 गर्दन झुकाने वालों में अजम के कितने वली थे?
جواب گردن جھکانے والوں میں عجم کے 40 ولی تھے۔ سوال نمبر 40 گردن جھکانے والوں میں ملک شام کے کتنے ولی تھے؟ جواب گردن جھکانے والوں میں ملک شام کے 30 ولی تھے۔ سوال نمبر 41 گردن جھکانے والوں میں مصر کے کتنے ولی تھے؟ جواب گردن جھکانے والوں میں مصر کے 20 ولی تھے۔ سوال نمبر 42 گردن جھکانے والوں میں مغرب کے کتنے ولی تھے؟ جواب گردن جھکانے والوں میں مغرب کے 27 ولی تھے۔ سوال نمبر 43 گردن جھکانے والوں میں جواب گردن جھکانے والوں میں 11 صد یاجوج ماجوج کے اور 7 بیابان سراندیب کے اور 47 کوہ کاف کے اور 24 جزائر بحر محیط کے اور کثیر تعداد میں ولیوں نے آپ کے فرمان کو تسلیم کیا۔ سوال نمبر 44 کیا جس وقت آپ نے فرمایا قدمی ہادہ علی رقبتی کل ولی اللہ اس وقت کوئی ایسا بھی ولی تھا جس نے گردن نہ جھکائی ہو؟ جواب نہیں۔ سوال نمبر 45 سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عربی تھے یا عجمی؟ جواب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عجمی تھے۔ سوال نمبر 46 سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ظہور کس صدی میں ہوا؟ جواب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ظہور 5ویں صدی میں ہوا۔ سوال نمبر 48 کیا سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پسینہ خوشبودار تھا؟ جواب ہاں، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پسینہ خوشبودار تھا۔ سوال نمبر 49 سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے سال تک درس و تدریس اور افتاء کا کام انجام دیا؟ جواب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 33 سال تک درس و تدریس اور افتاء کا کام انجام دیا، جس کی ابتدا 528 ہجری سے لے کر 561 ہجری تک ہے۔ تو محترم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور یقیناً آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ محترم ناظرین، یہ کچھ اہم سوالات تھے، ابتدائی لیول پرائمری لیول کے سوالات بھی تھے اور ہائی لیول کے سیکنڈری لیول کے بھی سوالات تھے، اور جو چیزیں اہل علم کے لیے تھی اور ہائی لیول کی تھی اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ الجھ جاتے یا آپ کے ذہن میں کنفیوژن پیدا ہو جاتا یا آپ شک و تذبذب میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اس طرح کے سوالات کو ہم نے ان میں شامل نہیں کیا ہے۔ محترم ناظرین، 1-2 سوالات آپ کے لیے میں چھوڑ رہا ہوں، اس کا جواب آپ دیں گے۔ نمبر 1، ابھی تک حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دنیا سے تشریف لے گئے ہوئے کتنے سال ہو گئے؟ تیسرا سوال یہ کہ آپ بتائیں یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی لگی، آپ کو فائدہ ہوا یا نہیں؟ تو ان سوالات کے جوابات آپ ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ کر بھیج سکتے ہیں اور آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اوروں کا ہے پیام اور میرا پیام اور ہے۔